नाज़रीन आदाब, 2 मार्च 2023 मुताबिक 9 शाबान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसे रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। समाजवादी पार्टी के समाजवाद को फरेब करार देते हुए वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि उत्तर प्रदेश में राम राज का तस्वुर समाजवाद से नहीं बल्कि अज़्म मुसम्मम और पुख्ता इरादे से पूरा होगा। असेंबली में बजट तजावीज़ पर तबादला ख्याल के दौरान ऐवान से खिताब करते हुए वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने बुध को कहा कि समाजवाद लीडरों और उनके लोगों को ताकतवर और बाइख्तियार बनाने का सबसे बड़ा फरेब है। ये अमीरों को गरीब, गरीबों को गुलाम और दानिश्वरों को बेवकूफ बनाता है। उन्होंने कहा कि ये मुल्क राम राज से ही चलेगा और उत्तर प्रदेश का ये बजट राम राज के तस्वुर को पूरा करने और उसकी बुनियाद बनने जा रहा है। इसमें कोई तफरीक नहीं है। तेल की मार्केटिंग की कंपनियों ने घरेलू एलपीजी सिलेंडर की कीमतों में 50 रुपए और कमर्शियल एलपीजी सिलेंडर की कीमतों में 350 रुपए 50 पैसे फी सिलेंडर का इजाफा किया है। एलपीजी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों की वेबसाइट्स पर आज नई कीमतें जारी की गई जो फौरी तौर पर नाफिज हो गई हैं। इस इजाफे के बाद अब दारुल हुकूमत दिल्ली में 14.2 किलोग्राम रसोई गैस सिलेंडर की कीमत 1103 रुपए होगी, जबकि 19 किलो के कमर्शियल सिलेंडर की कीमत 3119 रुपए 50 पैसे होगी। दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने आम आदमी पार्टी के अराकीन असेंबली और काउंसलरों का इजलास तलब किया है। इस इजलास में मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन के इस्तीफे के बाद पैदाशुदा हालात पर तबादला ख्याल किया गया। केजरीवाल ने भारतीय जनता पार्टी और मोदी हुकूमत पर दारुल हुकूमत के अच्छे कामों को रोकने का इल्जाम लगाते हुए कहा कि मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन के इस्तीफे के बाद अब सौरभ भारद्वाज और आतिशी को काबीना में शामिल किया गया है ताकि अच्छे काम ज्यादा तेजी से हो सके। वहीं दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर विनय कुमार सक्सेना ने मनीष सिसोदिया का इस्तीफा नामंजूर कर दिया है। उनकी वजह से सत्येंद्र जैन का इस्तीफा भी मंजूर नहीं हो सका। हालांकि एलजी ने इस्तीफों को नामंजूर करने के साथ ही दोनों से महकमों की जिम्मेदारी ले ली है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एलजी दफ्तर से जो वजह बताई गई है इसमें सिसोदिया के इस्तीफे पर तारीख ना लिखा होना कहा जा रहा है। उत्तर प्रदेश के साबिक एमपी अतीक अहमद ने एक गवाह के कत्ल से मुताल्लिक एक मामले में उसे गुजरात की साबरमती जेल से प्रयागराज मुंतकिल करने के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया है। अदालत उज़्मा ने दायर रिट पिटीशन में अतीक ने दलील दी है कि वो लगातार 5 बार एमएलए और 1 बार एमपी के तौर पर मुंतखब हुआ था। उसे खदशा है कि उत्तर प्रदेश पुलिस उसे जेल मुंतकली के दौरान फर्जी इनकाउंटर में मार सकती है। अपनी दरख्वास्त में साबिक रुकन पार्लियामेंट ने अदालत उज़्मा से जान बचाने की हिदायत की दरख्वास्त की है। अगले साल होने वाले लोकसभा इंतखाबात 2024 को लेकर अपोजिशन अभी से मुत्तहिद होने की कवायद में मसरूफ नजर आ रहा है। इस ताल्लुक से चेन्नई में बुध को हुक्मरान जमात डीएमके सरबरा और वजीर आला एमके स्टालिन के यौम पैदाइश पर रथ यात्रा का एहतमाम किया गया। इसमें कांग्रेस समेत अपोजिशन जमातों के कई लीडरों ने शिरकत की। आपको बता दें कि इससे कबल बिहार के वजीर आला नीतीश कुमार ने 2024 के लोकसभा इंतखाबात से कबल अपोजिशन इत्तेहाद के अपने मुतालबे को दोहराते हुए कहा था कि अगर कांग्रेस समेत तमाम अपोजिशन जमातें आइंदा लोकसभा इंतखाबात एक साथ लड़ते हैं तो फिर भारतीय जनता पार्टी 100 नशिस्तें भी नहीं जीत पाएगी। यूपी असेंबली में खिताब करते हुए सीएम योगी आदित्यनाथ ने समाजवादी पार्टी पर निशाना साधा, लेकिन शिवपाल यादव के बारे में सीएम योगी ने कहा कि आप जमीन से जद्दोजहद आगे बढ़े हैं और आप जद्दोजहद की कदर जानते हैं। अगर आप हमारे साथ होते तो आज तस्वीर कुछ और होती। हम जद्दोजहद का एहतराम करते हैं। इस दौरान शिवपाल सिंह ने कहा कि अगर हमें 6 माह पहले महकमे से न हटाया जाता तो हम मनसूबा मुकम्मल कर लेते। हमने 90% काम मुकम्मल कर लिया था। इस पर सीएम योगी ने कहा कि आवाम जानती है कि आप मुकम्मल नहीं होंगे, इसीलिए आवाम ने हमें मुंतखब किया। अगर आप हमारे साथ होते तो आज तस्वीर कुछ और होती। मंगल को कानून साज काउंसिल में बजट इजलास पर बहस के दौरान अपोजिशन ने तलबा, नौजवानों और किसानों को नजरअंदाज करने का इल्जाम लगाया, जबकि हुक्मरान जमात का कहना था कि इससे बेहतर बजट अब तक नहीं बनाया गया। बजट के बारे में बात करते हुए एसपी एमएलसी आशुतोष सिन्हा ने कहा कि शेड्यूल कास्ट हॉस्टल की हालत बहुत खराब है। इन हॉस्टल्स के गिरने से किसी भी वक्त कोई बड़ा हादसा रूनुमा हो सकता है। इस पर विद्यासागर सोनकर ने कहा कि बजट में हर तबके का ख्याल रखा गया है, लेकिन अपोजिशन को वो नजर नहीं आ रहा है। बीजेपी के अरुण पाठक ने कहा कि हुकूमत ने तालीम के मेयार को बेहतर बनाने के लिए मुसलसल काम किए हैं। समाजवादी पार्टी के सरबराह और साबिक वजीर आला अखिलेश यादव ने घरेलू गैस सिलेंडर की कीमतों में इजाफे पर बीजेपी हुकूमत को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि बीजेपी हुकूमत ने महंगाई बढ़ाने और लोगों की जिंदगी से खिलवाड़ करने का काम किया है। एसपी सरबराह ने कहा कि पहले ही महंगाई से अवाम की कमर टूट चुकी है। अब होली के त्योहार के पहले बीजेपी हुकूमत ने अवाम पर नया बोझ डाल दिया है। डीजल पेट्रोल पहले से ही महंगे हैं। दाल, तेल, आटा, सब्जियों की महंगाई
مہنگائی سے لوگ پریشان ہیں۔ حکومت عوام کو راحت دینے کے بجائے لوگوں کو مزید بحران میں ڈال رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کی آمدنی بڑھ نہیں رہی لیکن مہنگائی ہر روز بڑھتی جا رہی ہے۔ بی جے پی حکومت میں لگاتار 5 سال تک وزیر اعلیٰ رہنے کا ریکارڈ بھی یوگی کے نام درج ہے۔ سی ایم یوگی کا شمار ان لوگوں میں ہوتا ہے جن کی قیادت میں ریاست میں دوسری مرتبہ کسی بھی پارٹی کی حکومت بنی ہے۔ ان سے پہلے نارائن دت تیواری تھے جن کی قیادت میں ریاست میں 2 بار کانگریس کی حکومت بنی۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کا اتر پردیش کے سب سے طویل عرصے تک وزیر اعلیٰ رہنے کا ریکارڈ درج کیا گیا ہے۔ یوگی پہلے وزیر اعلیٰ ہیں جو مسلسل 5 سال 347 دن تک وزیر اعلیٰ کے عہدے پر براجمان ہیں۔ یوگی سے پہلے وزیر اعلیٰ ڈاکٹر سمپورنانند کانگریس کے دور حکومت میں مسلسل 5 سال 345 دن وزیر اعلیٰ رہے تھے۔ کانگریس نے مرکزی حکومت پر ملک کا اہم انفراسٹرکچر اڈانی گروپ کو بیچنے کا الزام لگایا ہے۔ پارٹی نے کہا کہ کانگریس عام لوگوں کی محنت کی کمائی کو کسی بھی قیمت پر لوٹنے نہیں دے گی اور اس کے خلاف سڑکوں پر اترے گی۔ پارٹی کے میڈیا کنوینر اشوک سنگھ نے کہا کہ 6 اور 10 مارچ کو ریاست بھر میں تمام قومی بینکوں اور LIC کے دفتروں کے سامنے بلاک سطح پر احتجاج کیا جائے گا۔ 13 مارچ کو راجدھانی میں ریاستی سطح پر چلو راج بھون مارچ نکالا جائے گا اور مارچ کے آخر میں تمام ضلعوں میں ضلعی سطح پر ایکسپوز ریلیاں نکالی جائیں گی تاکہ اڈانی کرپٹ دوست کے حق میں بی جے پی حکومت کی پالیسی کے خلاف آواز اٹھائی جا سکے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق افریقہ کی سب سے بڑی جمہوریت نائجیریا میں لاگوس کے سابق گورنر بولا ٹینوبو کو نائجیریا میں ہوئے صدارتی انتخابات کا فاتح قرار دیا گیا ہے، جبکہ حزب اختلاف کے امیدواروں نے گزشتہ ویک اینڈ پر ہونے والی ووٹنگ کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ نائجیریا کے آزاد قومی انتخابی کمیشن کی جانب سے بدھ یعنی 1 مارچ کو حکمراں جماعت کے امیدوار بولا ٹینوبو کی فتح کا اعلان کیا گیا۔ انہوں نے 88 لاکھ ووٹ حاصل کیے۔ ابوبکر اور اوبی کی جماعتوں نے ووٹوں کی گنتی میں سمجھوتا کرنے کا الزام لگاتے ہوئے نئے انتخابات کے انعقاد کا مطالبہ کیا ہے۔ شمالی امریکہ کے مرکزی شیعہ سینٹر اور آیت اللہ العظمیٰ سید علی سیستانی کے دفتر امام الخوئی اسلامک سینٹر نیو یارک کے زیر اہتمام ایک عظیم الشان جشن ولادت باسعادت حضرت امام علیہ السلام، حضرت امام زین العابدین اور حضرت عباس علیہ السلام منعقد ہوا۔ جشن کا آغاز تلاوت قرآن مجید سے ہوا، جس کے بعد حدیث قصہ کی تلاوت ہوئی اور ابتدائی دور میں عربی اور فارسی کے شعراء نے منظوم نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ درمیانی دور میں فرحان نقوی اور مولانا انور نے انگریزی میں مختصر تقریر کی۔ اردو جشن کا باقاعدہ آغاز شب میں 9 بجے ہوا، جس کے بعد شاعر اہل بیت جلال کاظم لکھنوی اور افروز آغا نے اپنے اپنے کلام سے مومنین کے درمیان بدعت معصومین علیہم السلام کے فرائض انجام دیے۔ شعراء کرام کو سننے کے لیے مومنین کی کثیر تعداد موجود رہی۔ امریکی ادارے FBI نے الزام لگایا ہے کہ کورونا وائرس چین کی ووہان لیبارٹری میں تیار ہوا، جس کے جواب میں چین نے مہلک وائرس کی جائے پیدائش امریکہ کی فوجی ریسرچ لیب کو قرار دیا۔ امریکی ادارے FBI کے ڈائریکٹر کرسٹوفر رے نے فاکس نیوز کو انٹرویو میں انکشاف کیا کہ ہم نے یہ اندازہ لگایا ہے کہ کورونا وائرس چین کے شہر ووہان کی ایک لیبارٹری میں کسی تجربے کے دوران بنا اور وہیں سے پوری دنیا میں پھیلا۔ تاہم اب بھی مختلف امریکی انٹیلیجنس ایجنسیوں کا خیال ہے کہ یہ وائرس قدرتی طور پر دنیا میں ابھرا۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ کورونا میری لینڈ میں امریکی فوجی ریسرچ لیب میں بنا اور دنیا بھر میں وہیں سے پھیلا۔ رپورٹ کے مطابق ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان نے جنیوا میں اپنی موجودگی کے دوسرے روز اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے سربراہ ساہا کروسی سے ملاقات اور گفتگو کی۔ اس ملاقات میں UN جنرل اسمبلی کے سربراہ نے گزشتہ مہینوں میں بلووں کے دوران ایران میں بدامنی اور انتہا پسندی کو ہوا دینے کے الزامات کے تحت گرفتار شدہ افراد کے لیے قائد انقلاب اسلامی کے عام معافی کے حکم کی قدردانی کی اور کہا کہ اسلامی جمہوریہ ایران کا یہ اقدام قابل تعریف ہے۔ ساہا کروسی نے UN کی انسانی حقوق کونسل کے اجلاس میں ایران کے اعلیٰ سطحی عہدیدار وزیر خارجہ کی شرکت اور اس حوالے سے اپنے موقف کی وضاحت کی بھی قدردانی کی۔ رپورٹ کے مطابق عرب ملکوں کی پارلیمان نے بدھ کو ایک بیان میں عالمی برادری اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فلسطینی عوام اور ان کی املاک پر صہیونی آبادکاریوں کے حملے فوری طور پر بند کرائے۔ بیان میں تاکید کی گئی ہے کہ اس طرح کی پیدا ہونے والی صورتحال کے بھیانک نتائج برآمد ہوں گے جس کی ذمہ دار غاصب صہیونی حکومت ہی ہوگی۔ اس بیان کے مطابق غرب اردن کی یہ صورتحال ایسی حالت میں بنی ہے کہ عالمی برادری نے بھی گھرانوں کو نظر آتش کیے جانے، مسجد اقصیٰ کو جارحیت کا نشانہ بنائے جانے اور مسجد ابراہیمی میں ہونے والے قتل عام کو فراموش نہیں کیا ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔